everyone. अब हम टैबलो करेंगे। एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान, एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान। क्या तुम जानते हो पेड़ के ऊपर क्या था? क्या तुम जानते हो पेड़ के ऊपर क्या था? शाखें, शाखें पेड़ के ऊपर, पेड़ खेत के अंदर और एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान, एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान। क्या तुम जानते हो शाखों के ऊपर क्या था? क्या तुम जानते हो शाखों के ऊपर क्या था? पत्ते, पत्ते शाखों के ऊपर, शाखें पेड़ के ऊपर और एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान, एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान। क्या तुम जानते हो पत्तों के ऊपर क्या था? क्या तुम जानते हो पत्तों के ऊपर क्या था? घोंसला, घोंसला पत्तों के ऊपर, पत्ते शाखों के ऊपर, शाखें पेड़ के ऊपर, पेड़ खेत के अंदर और एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान, एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान। क्या तुम जानते हो घोंसले के अंदर क्या था? क्या तुम जानते हो घोंसले के अंदर क्या था? अंडा, अंडा घोंसले के अंदर, घोंसला पत्तों के ऊपर, पत्ते शाखों के ऊपर, शाखें पेड़ के ऊपर और एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान, एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान। क्या तुम जानते हो अंडे के अंदर क्या था? क्या तुम जानते हो अंडे के अंदर क्या था? परिंदा, परिंदा अंडे के अंदर, अंडा घोंसले के अंदर, घोंसला पत्तों के ऊपर, पत्ते शाखों के ऊपर, शाखें पेड़ के ऊपर, पेड़ खेत के अंदर और एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान, एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान। क्या तुम जानते हो परिंदे के अंदर क्या था? क्या तुम जानते हो परिंदे के अंदर क्या था? दिल, दिल परिंदे के अंदर, परिंदा अंडे के अंदर, अंडा घोंसले के अंदर, घोंसला पत्तों के ऊपर, पत्ते शाखों के ऊपर, शाखें पेड़ के ऊपर और एक खेत के अंदर और एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान, एक पेड़ लगाया गया खेत के दरमियान। क्या तुम जानते हो दिल के अंदर क्या था? क्या तुम जानते हो दिल के अंदर क्या था? प्यार, प्यार मसीह का आया और ये सब हुआ, प्यार मसीह का आया और ये सब हुआ। दाइश उसका 20 बाब उसकी पहली आयत। इब्राहिम वहां से नजवा की सरजमीन की तरफ चला गया और कादेश और शोर के दरमियान ठहरा और जरार में डेरा किया। और इब्राहिम ने अपनी बीवी सारा की बाबत कहा कि वो मेरी बहन है। और जरार के बादशाह अबीमलक ने सारा को मंगवा लिया और खुदा अबीमलक के पास रात को ख्वाब में आया और उसे कहा कि देख, तू इस औरत के सबब जिसे तूने लिया है मरेगा, क्योंकि वो शोहर वाली है। लेकिन अबीमलक ने उसे नहीं छुआ था। तो उसने कहा कि ऐ खुदावन, क्या तू एक बेखबर और सादिक कौम को भी मारेगा? क्या उसने मुझे नहीं कहा कि वो मेरी बहन है? और वो आप भी बोली कि वो मेरा भाई है। मैंने तो अपने दिल की रास्ती और हाथों की पाकीज़गी से ये किया है। और खुदा ने ख्वाब में उसे कहा, मैं जानता हूँ कि तूने अपने दिल की रास्ती से ये किया और इसीलिए मैंने तुझे रोका कि तू मेरा गुनाह ना करे। और मैंने
تجھے اس سے چھونے نہ دیا، اب تو اس مرد کو اس کی بیوی واپس دے، کیونکہ وہ نبی ہے اور وہ تیرے لیے دعا مانگے گا اور تو جیتا رہے گا۔ پر اگر تو اسے واپس نہ دے گا تو یہ جان رکھ کہ تو اور سب جو تیرے ہیں ضرور مر جائیں گے۔ اور ابھی ملک نے صبح سویرے اٹھ کر اپنے سب نوکروں کو بلایا اور انہیں یہ سب باتیں سنائیں، اور وہ سب لوگ بہت ڈر گئے۔ پھر ابھی ملک نے ابراہیم کو بھی بلایا اور اس سے کہا کہ تو نے ہم سے کیا کیا؟ میں نے تیرا کیا قصور کیا کہ تو مجھ پر اور میری بادشاہت پر ایک عظیم گناہ لایا؟ تو نے ہم سے وہ کام کیا جو کرنا مناسب نہ تھا۔ اور پھر اس نے اسے کہا، ایسا کرنے سے تیرا کیا مقصد تھا؟ اور ابراہیم بولا، میں نے دل میں سوچا کہ خدا کا خوف اس جگہ میں نہیں، تو وہ میری بیوی کے واسطے مجھے مار ڈالیں گے، اور در حقیقت وہ میری بہن ہے، میرے باپ کی بیٹی، پر میری ماں کی بیٹی نہیں، سو میں نے اسے بیوی بنایا۔ اور جب خدا میرے باپ کے گھر سے مجھے باہر نکال لایا تو میں نے اس سے کہا کہ مجھ پر یہ تیری مہربانی ہوگی کہ جس جگہ میں ہم جائیں میرے حق میں اتنا کہنا کہ یہ میرا بھائی ہے۔ اور ابھی ملک نے بھیڑ بکری اور گائے بیل اور غلاموں اور لونڈیوں کو لے کر ابراہیم کو دیا، اور اس کی بیوی سارا بھی اسے واپس دی، اور کہا کہ میرا ملک تیرے سامنے ہے، جہاں تیرا جی چاہے وہاں سکونت کر۔ اور اس نے سارا سے کہا، دیکھ میں نے تیرے بھائی کو 1000 مسکال دیے ہیں، یہ تیرے واسطے ان سب کے لیے جو تیرے ساتھ ہیں، اور جہاں کہیں تو جائے گی تیری آنکھوں کے پردے کے لیے ہوگا، اور یاد رکھ کہ سب کے سامنے تیری عزت بحال کی گئی۔ اور جب ابراہیم نے دعا مانگی تو خدا نے ابھی ملک اور اس کی بیوی اور اس کی لونڈیوں کو شفا دی، اور ان کے لڑکے پیدا ہوئے، کیونکہ خداوند ابراہیم کی بیوی سارا کے معاملے میں ابھی ملک کے خاندان کے سارے رحموں کو بند کر دیا تھا۔ آمین۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی برکت۔ خدا کا شکر ہو۔ اب ہم خدا کی سکھائی ہوئی دعا پڑھیں گے۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح قرضدار کو بخشے ہیں تو بھی قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ آمین۔ کیونکہ بادشاہ قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہی۔ آمین۔ جلال باپ اور بیٹے اور قدس کے نام سے۔ آمین۔